बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं निसार शेख एक बार फिर लौटा हूँ अपने नए वीडियो के साथ। वेलकम टू माय चैनल एक्सप्लोर टू नो। आप सभी लोगों और दोस्तों और नाज़रीन का स्वागत है मेरे इस चैनल पे। चलिए दोस्तों, हम आगे बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर मालूमात आप तक पहुंचती रहे। और वीडियो को आखिर तक पूरा देखें ताकि कोई अहम और ज़रूरी मालूमात या इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो जाए। छोटी सी हिकायत सुनाता हूँ। हारिथ रशीद का वालिद था जिसका नाम मेहदी बिन जाफ़र। उसके ज़माने में एक मर्तबा कहत आ गया और लोग भूख के कारण मरने लगे, यहाँ तक कि वो लोग कुत्ता और बिल्ली भी खाने लगे। मेहदी रात को लेटा हुआ था। उसने एक खास खादिम को बुलवाया और कहा कि कोई कहानी सुनाओ। उसने कहा, अमीरुल मोमिनीन, एक लोमड़ी जा रही थी सफ़र पर अपने बेटे को लिए। उसने अपने बेटे को शेर के पास ले गई और अमानत के तौर पर उसे रखा और कहा कि जब तक मैं वापस ना आ जाऊँ तुम इस अमानत को अपने पास रखो। तो बादशाह उस लोमड़ी के बच्चे को यहाँ वहाँ लिए फिरता था। एक मर्तबा कुछ ऐसा हुआ कि एक बड़ा परिंदा आसमान से आया और उसे उठाकर ले गया। लोमड़ी वापस आई और कहने लगी, मेरे बादशाह, मेरे हुजूर, मेरा बच्चा यानी मेरी अमानत कहाँ है? तो बादशाह ने जवाब दिया कि उसे किसी आसमानी परिंदे ने ले गया। लोमड़ी ने कहा, मैंने आपके हवाले करके गई थी। तो शेर ने कहा, मेरी दोस्त, अगर वो ज़मीन की आफत होती तो मैं लड़कर उसे रोकता, लेकिन वो आसमान की आफत थी, उससे कौन लड़ सकता है? तो तुरंत खादिम ने कहा, ये कहत अगर ज़मीन की आफत होती मेरे आका तो तुम लड़ सकते थे, लेकिन ये आफत ऊपर से आई है और ऊपर वाले से बात करो तो काम बन जाएगा। ऊपर वाले से कौन लड़ सकता है? उसने एक लोटा लिया और वज़ू किया और नमाज पढ़ा और सिजदे में सर रख कर इतना रोया कि पूरा जाए नमाज गीला हो गया उसके आंसुओं से। और ये याद रहे कि वो 3 बर्रे आज़म पर हुकूमत करता था। कौन? मेहदी। अभी उसने सर को उठाया भी न था कि अल्लाह ताला ने एक दम से बादल इस तरह भेजा कि पूरी अब्बासी सल्तनत में बारिश हो गई। ये आसमानी आफत है, इससे हमको लड़ना नहीं है दोस्तों। इसका इलाज करके अल्लाह को आजिज़ी दिखाना है। सिजदे में सर रख कर हमें रोना है और उससे हम लड़ नहीं सकते। हमें अल्लाह को राज़ी करके इस वबा व बीमारी को दूर करना है। ये बात हमको अपने दिमाग से निकाल देना है कि हमें इससे लड़ना है, क्योंकि हमारी कुव्वत, हमारी ताकत इससे लड़ने की बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये जो बीमारी है ये। दोस्तों, एक बात हमें ज़रूर याद रखनी चाहिए कि हमें अपने अल्फाज को दुरुस्त करना चाहिए और अल्लाह को ये अल्फाज पसंद नहीं कि मुझसे लड़ना चाहते हो। देखो, एक छोटे से वायरस के ज़रिए अल्लाह ने पूरी दुनिया को हलाक करके रखा है। एक हदीस का तर्जुमा है, तुम पर जो आफत आती है तुम्हारे अपने गुनाहों की कमाई होती है, और मैं तुम्हारे साथ बन जाऊँ या खड़ा हो जाऊँ तो तुम्हारा कौन कुछ बिगाड़ सकता है, और जब मैं तुम्हारे खिलाफ हो जाऊँ तो कौन तुम्हें बचा सकता है। हम सारी एहतियात रखनी चाहिए दोस्तों। अगर मना किया गया कि मस्जिदों में, बाज़ारों में ना जाए तो हमें नहीं जाना चाहिए जब तक इस बीमारी का मसला हल ना हो जाए। कि दोस्तों, जान की हिफाजत भी दीन का एक अहम हिस्सा है। एक दफ़ा बारिश हो गई तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को फरमाया, बिलाल ऐलान करो अपने अपने घरों में नमाज पढ़े, मस्जिदों में ना आए। जबकि मस्जिद में आने से कपड़े गीले या कीचड़ में मैले हो जाते थे, लेकिन जान का खौफ तो नहीं था उस वक्त। लेकिन हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत पर मोहब्बत और शफ़क़त का ऐसा साया रखा है कि आपने इनको पानी और कीचड़ से बचाया। लेकिन वहाँ तो जान का खौफ तो नहीं था, लेकिन यहाँ पर हमें जान का खौफ है।
لیکن یہاں پر بڑے علماء جو بھی فیصلہ لے وقت کے حساب سے ہمیں اس پر عمل کرنا ہے۔ سب سے پہلے ہم کو اپنے الفاظ درست کرنا ہے دوستو، اور تواضع لے کر آئے اپنے الفاظ میں، اور اللہ سے عاجزی کرے اور مانگے کہ اے اللہ تو اس کو ہٹا، یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے، اس کو ہم مٹا نہیں سکتے، اس سے ہم لڑ نہیں سکتے۔ کوئی اللہ کا بندہ رو دھو کے اسے منا لے تو پھر کیا بات ہے دوستو۔ ایک حدیث پہ عمل ہو جائے تو کورونا کا اور اس جیسی بڑی سے بڑی بیماری بھی غائب ہو جائے، لیکن صرف ایک حدیث پر عمل کرے دوستو، صرف ایک حدیث، اور وہ حدیث یہ ہے کہ میرے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 4 باتیں مجھ سے لے لو، پھر تو دنیا بھی تمہاری اور آخرت بھی تمہاری۔ پہلے نمبر پہ فرمایا ہمیشہ سچ بولو، جھوٹ نہ بولو۔ ہم کس قدر جھوٹی قوم ہے دوستو، ہم کس قدر پریشانی میں مبتلا ہے ایک جھوٹ کے کارن۔ دوسرا فرمایا کبھی کسی کو دھوکہ مت دینا۔ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا میرا امتی کبھی یہ 2 کام نہیں کر سکتا، کبھی جھوٹ نہیں بولتا اور کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیتا۔ میرے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جھوٹ سے نفرت ہے، تو جھوٹ اور خیانت کے ساتھ ہم اس آفت کا سامنا نہیں کر سکتے میرے دوستو۔ تیسرے نمبر پہ فرمایا کہ اپنے اخلاق اچھا کرنا۔ بے حیائی اور اخلاق کی وجہ سے قوم لوط پر 5 عذاب آئے، کسی قوم پر اتنے عذاب نہیں آئے، جبکہ قوم لوط پر خیانت کرنا، بے حیائی کی وجہ سے ان پر 5 عذاب مسلط ہوئے۔ تو دوستو چوتھے نمبر پر فرمایا کہ رزق حلال کھاؤ، رزق حلال کھاؤ۔ تو میری آپ سے گزارش ہے دوستو کہ 2 رکعت نفل نماز پڑھے اپنے گھروں میں، ایک تسبیح پڑھے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ جس کسی کو یہ تسبیح یاد نہ ہو وہ استغفر اللہ پڑھے اور دعا کرو۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے، مسند احمد کی روایت ہے کہ روز آنا سمندر کہتا ہے یا اللہ اجازت دے مجھے چڑھ جاؤں اور ان کو میں بہا دوں اور ان قوم کو بہا کر لے کر چلے جاؤں۔ دوسری دفعہ زمین کہتی ہے یا اللہ مجھ کو اجازت دے میں ان کو نگل جاؤں۔ تیسری دفعہ کہتے ہیں فرشتہ کہتا ہے، اللہ سے کہتا ہے فرشتہ یا رب ہمیں اجازت دے ہم ان کا صفایا کر دے۔ اور دوستو بڑا غفور اور کریم اور رحیم ہے ہمارا رب، ہمارا اللہ۔ پھر اللہ فرماتا ہے جاؤ جاؤ اپنا کام کرو، یہ میرا بندہ ہے، میں جانوں میرا بندہ جانے، میں ان کا انتظار کروں گا اور میں اس وقت تک انتظار کروں گا جب تک یہ میری طرف لوٹ کر نہیں آ جاتے۔ اگر یہ میرا بندہ ہے تو میری طرف لوٹ کر ضرور آئے گا۔ تو دوستو کہنے کا اصل مقصد میرا یہی تھا کہ ہمیں اپنے اندر جھانکنا ہے، ہمیں اپنے اندر کی بات کو سمجھنا ہے کہ ہم کس چیز کو کس طریقے سے کر رہے ہیں، اور ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اللہ سے مانگے۔ دینے والی ذات، لینے والی ذات صرف ایک اللہ ہے۔ جس طرح اللہ نے آسمانی طریقے سے اس بیماری کو پھیلایا، ہم زمین کے لوگ آج پریشان ہیں، تو اسی طرح ہمیں اس آسمانی رب سے دعا کرنی ہے جو سارے جہانوں کا مالک ہے۔ تو دوستو آئے اور اس بات پر ہم عمل کریں کہ جو حدیث آج ہم نے سنی اس پر ہم عمل کریں اور دوسروں تک بھی پہنچائے۔